Anan. بس يعني نفسي تصل كي आजकल मैंने बचानी है सही बाकी की असता टीमा कुलो है दिगा गुफ्त में एक प्लेयर बदन उसने की खुदा दा की असता एक सलाहियत है खुदा दा गॉड गिफ्टेड के हां बस एक खूब गुफ्तेशी हीरा है दिगा की पालिश के दी कीमत पैदा होना ना आन मो दिगा कोशिश में इनार पालिश करनी कि इनार पेश जाकिर साहब एक चीज़ सवाल मुकदम कशमो कि जमने आजरा कैसे टैलेंट बिस्यार ज़्यादा है कि बिस्यार नामी गिरामी प्लेयरा पैदा शुद दमने टाइकांडो कैसा मुबारक शान सही है ना बिने बॉक्सिंग कैसा मरहूम इब्रार सैद इब्रार आगा और आसिफ हैदर अली असगर अली चंगेज़ी और दमने क्रिकेट हम कैसा इल्ताफ़ जाफरी और यार मो मुगा अपने मियाँ मिट्ठू वाला कैसा ना कि बस हमू है कि मर दोस्तान मुगा मुगा आगा शुमो खुद शुमो चैनल दरेन और बरे खुद खुद एक वीडियो तैयार नमने माँ गुफ्तम यार माँ तारीफ़ाई खुर बिष्णु दबले चैनल को कनुम कि माँ ची बुदुम दिखा एगो मुगा यार इस चैनल को फ़ायदा बालना ना نماز مو عذرا كيس شكر خداي قرض ذري جريفتي ان انا ما قلت في باكستان يا قوم زوي كي موتشي لشاش انترناشونال تو بي كونتينيو لا دي جام دري تشكي دول كي كم سال 15 سال 12 سال تارجت كينيش يس مو كم درا نيشنال بدرنا تنستي من ان شاء الله شروع دري من كركيت علي محمود رم شو ديدا باشن يوسف رديدا باشن بسیار خوب آل راوندر فاست بالر علی محمود بس بسیار حسموک خوش اخلاق بچه بود چیزا علی محمود بس بریا قوم ازمو که است یک صلاحیت است است دیگه دوستا اینالی مو بری شما را در آفیسی هزاره کلب که است اونجا انعامات رم شما نشو میدم که هزاره کلب چی انعامه برده और फाइनल बोल दिए वो दौरी कैप्टन अहमद की मोर ट्रेनिंग दे दक पाचन साल अवल ना फाइनल मोर दलावर 1985 बोली हो नमजू बात बुरदा राफ्ती था 2023 की कैप्टन 2003 जी कैप्टन जिंदा आजू बात क्या था बजमो हालात खराब शुदा कम चीज़ बजमो बात आखिरी शमो 2019 जाकिर साहब शुमो मशनिदम की गाफम बाजी में शुमो इची का बस्ता क्या आदम az एक चीज की रिटायर मिशा बस दिगा बाजीर मिग्रायर बस खातिर आला दम zaman धमाका बुद मो दमाली बाग रफ्ता बाजी ने में निस्ती मा तुम जिम्मेवारी मा टीम मबूर ना खुदा ना खासा एगो बया या कार कना बस जवाब देश मा बुद ना बस शुक्र मा द टीम बलुस्तान नेशनल चैंपियनशिप तकरीबन आज पस शुदा आज 2000 तकरीबन 15 मा रेगुलर रफ्तो नेशनल टीम हो बस 2018 बस वो ना दिगा या किस्मत बुद होल इन वन कदम हो YBR मोटरसाइकिल मरदा दा वाह ना पेशावर नेशनल चैंपियनशिप हो तगाफन माइम अलिया हो अजिसाका हो मो के सब रेगुलर प्लेयर टीम बलुस्तान मोरी दिगा हो ना बस दिगा वन गाफम कातिन जवाई मन दिगा शुमर दोस्तान निशो बिदिम की फोटो आई गाफी जाकिर साहब बाइन शुमो कम रहनुमाई कनिन कि शुमो बेहतर मुफामिन सर पेशावर है हो 57 नेशनल एमेचर हो 29 ए डायनेमिक जमा होल इन वन कदम मोटरसाइकिल हो टीम पाकिस्तान नेशनल टीम नेशनल से गाना नेशनल एमेचर नेशनल एमेचर 2018 आनंद पेशावर सही होल इन वन शुद्ध एक मोटरसाइकिल में इनाम दे वाह जबरदस्त बाकी जगह यानी प्राइजा है कि मुख्तलिफ प्राइजा चीज़ शलेगी आमो तर खाना इश्तों में कम या ताज़ा शुरू एनिम के सना दोस्ता एनिम जाकिर साहब तजवानी खूब माँ ख्याल मुकदम की माँ खूबसूरत बुदम और अजमो का दजियात के साइन जी जाकिर साहब बुरशत खुबा की मो जिगना कैसे दे को मामला जंग न कदी उठे रिदुरी नशुदी चर के आर्दी मो एक रंगा बुदी दिगा आली शक्ला मुख्तलिफ चीज़ें बदली शुदा और इन्हीं इनामात हम तो रिश्ते यादगारी है याद दमने गुदाम हम बेली बद मालूम है ना बिल्कुल मेरी कुछ बेल की बैठक बेली हो गई तो खन की याद आए दिगाले कोना याद ताज़ा शुनान और वक्त की तेर शुदा और अफसोस है जो बज़मुम ना कि यार ये वक्त चर तेर शुद बस ये वक्त चर राफ्त इन्हें इनामात जाकिर साहब बस
فوتبال کې است لایسنس هم کردم بس تیم بلوچستان هم وقت نه وقت سلکشن کمیتی یا کوچ یا خب اینیم مهمان خانه ذاکر صاحب کی ما امروز اینجا ششتی یک چای هم خوردی اور یک از نه بسیار یک مفید دلچسب انترویو هم شد دیگه ذاکر صاحب دیگه ایگو چیز برای دوستا که در بار هستن ایگو مسیج چر کی مگنا که است یک مسیج منامر مگا آقا جان فلا فلا را انترویو کنو دیگه بس مم کم محدود وسایل که است نه ما است دیگه برات گنا یا شبیر خدا بیامرزه خدا بیامرزه یا بایی اون طالب گنا کلوند والا دیگه نمایش بسیار کلو دیگه آنان آصف صداقی یقینا نه تمام د سویدن دیگه اندوالا کلو دیگه دوزنا سلام دیسه د توري چینل اور انشاءالله وگنا ضرور سیل منن انشاءالله اور خوب کامنت هم منن که شما آصف ماشاءالله فوتبال بازی که تو هاکی پلیر بود مگر گای نی بود نه گاه کی بودم آکی فوتبال آکی تیم هزار کلا ما ماکی بازی کردم فوتبال ما کوشش کردم لیکن یعنی یک کم در فن مسئله من پلیرای فوتبال خرم آکی رجیستر کنم نه مش نه لیکن بسیار مسئله مسائل است نه فهمی یا نه مو نه استادیوم آکیم داره نه دیگه دیل ما چند بود که رجیستر کنم بسیار خوب چه کی گینا هزار کلا کی ما تو نه 1945 ولا امو پلیرای آکی بود هزار کلا امو فوتبال پلیرا بود اردو چیز بازی می‌کردن نه اردو شی اینالی یعنی صفدر بابول است و دا ماشین دو داکی بود فوتبال اونم از دنیا رفتن بیچاره صحیح منی از نه یک غلام بابول بود خدا شیر عمر بید اصلا توالی کرلینوس است دیگه کونه پلیرا یونس چارزن صاحب است بس دیگه بیچاره گو دیگه تقریبا چیز از دنیا رفتن دیگه صحیح کای باشه وارزمو وای دیگه نو خو هر کس د وخت خموره اور یقین کنین که ما د بهشت زهرا که مروم او شخصیتار که ما منگردم نه بسیار افسوس مشوره که یار ایتر شخصیتها از دنیا رفت ما قبری قیوم پاپا رم نشو دادم در ویدیوی خو د بهشت زهرا که است خدای کی صلاحیت داشت الان بیچاره گو تمام از نه د غربت ذالک د زیاد غربت گاه زیاد بیروزگاری مگر باز امر بچار تو د دیش موبایل است او زمان مردم که است یک فوتبالی خریده نمیتونست لیکن خدا کی گرز داده بود لیگ پاکستان او زمان بسیار سخت بود دوری 1955 بالکل مو این خاص قوم تو دو زمان اشتارای پاکستانی نبوده ولی بچار مگم بایی گناه زمان کی پیټیس مکت تو مهنت مکدن علی بچا کون میل از دروغی ته کارامونه کوي نه مادي فوتبالش دیگه کس چیزا تیار کردن گودی منی فیسبوک تو هم نیتره او بایی فیزیکال فیتنس میخواه کرکتر سنبال میخواه خوراک میخواه فهمیدی آن خود سنبال میخواه هزار کاری بد خود بچاو بالکل واسه یک مکمل اسپورتسمن تیار میشی بالکل تا خونیه بایی ما گفتم تو بور قمار بازی چی کیریر داری دیسپلین لازم است خود را نگاه کدو بسیار کلان کا بسته خاص کر از ایج 14 از 14 تا 21 را که در هر طرف شما گاڑی را انداختین گاڑی هموسن میشه اصل خوب بنیاد اونمو نه نگاتیو پوزیتیو این چیزا کسته علی اینا هیچ خبر نیه بچای کټر کسته کونا میله ای کون مول ما سی لیسنسم کدوم خود دلاور از منی 29 نفر مو 4 نفر کلیش دی صحیح ای بخش 14 15 ساله فیفا موگه اینا کټ خبره ری ته چیزا ونه خو پریکټیس میده انو خیاش ککرک شو دالی دیگه هیچ دار کی نه کون مول میله اینا خبر نیه ٹھیک ہے بخش ور پی من نه ور مای لیکن نی ټریننګ کیسه بخش 14 سال 10 سال تا 16 سال بس صرف بخشیز نه کون مون بچاو میتونی تو اون 10 یارد کیسته تو گناره صحیح روان کو کده تایر آقام خو شما بازی کدین اگنام کوچینگ منن تایر آقای ماشاءالله خوب بود تعلقات چطور است سرجی تمام دوستانه یارانه عالم مترستان تمام فوتبال خو تر نه فوتبال انسان دوست انسان زیاد مونه تمام پاکستان از خاطر فوتبال شناختی مو تمام دوستای مو اینا دیگه بیچ از نه ما بود مایدار بود مو بالنه بیچ بود نه صحیح دیگه شبیر بس تاینه بیچ کستا اجستا تایراغا سخو انطاف خرات دیگه نه لایق اینا تاینه بیچ ولا استا اومد نه مهدی میدی دیگه این پلیرا میگن که اینترنشنال بوش نام چه زیاد مگوره دیگه باقی کس دیگه نه تاینا بیجز مو بوده 4 سال صحیح چرا کی مو نیست
61 वाला भी देखना कैसे ख्याल 64-65 हाँ माशाल्लाह बजगना मु जमाने ने ख्वारी कट के मकाम गिफ्ट बिल्कुल बे ख्वारी कुछ ना बे मेहनत ना मुशा सर हाँ ना बस दिबाटा बुत फैसिलिटीज बुत लेकिन गुर्बत बुदक गुर्बत कदर ज्यादा बुत बिल्कुल तो गाली मुआर फैसिलिटीज दे आली गरीब नहीं है सर गरीब नहीं आली बेरोजगारी है गरीब आली अगर एगो मुगा कि मा गरीब हूँ वो मस्तीख मुगा मा गरीब हूँ ताकि 1000 रुपया मर्दम वोट में ताकि कोमक भी करास कस मर्दम कैसा ना कि मुगा मा गरीब अस तुम कोमक करना चीज करना लेकिन गरीब कस नहीं शुक्र मैंने आजरा अल्लाह खैरम नहीं है फाहमीदन उतर की दिगा कौम असा आजरा कैसा एक स्पोर्ट्समैन और दई जमान कैसा इंसान कैसा स्पोर्ट्स एक इबादत ख्याल करना इबादत और गुनाह आम बिल्कुल गुनाह कैसा आम बिल्कुल फाहमीद ना बिल्कुल दिगा स्पोर्ट्स में जो बचार हूं बख्शे सेहत को बाजी करना इंसान फाहमीद ना बख्शे तंदुरुस्ती फिट बख्शे फिटनेस को बाकी द सियासत न रहा सीमा एक खरमा नस्ता ना लेकिन ये नहीं है कि खुद ख्याल करना बिल्कुल क्रिकेटर ख्याल करना बिल्कुल फाहमीद ना कि भाई यानी फुटबॉलर के इस्तेमारी है या यानी क्रिकेटर यानी ना स्पोर्ट्समैन ना बाय पुलिस ना हो का शेख नकना फाहमीद ना बाकी दिगाल वक्त दिगा कदा हालात वक्त चेंज दमोर की चीज ना ज़हनियत बदलिश दमोर ना जी जी लेकिन ये स्पोर्ट्स इबादत है इबादत है तो अंदाजे इसमें सही मुगिन नार कस के औलादा बाय दमनी स्पोर्ट्स खुदा करना फुटबॉल ना क्रिकेट करना हॉकी करना बॉक्सिंग ये दई स्पोर्ट्स बस इन्वॉल्व बिल्कुल बिल्कुल ताकि दमनी माशरा हम चिदा कस कम ज़हनियत मर्दूम कम जरा साफ माशरा बिसार मेहरबानी शुमा सर बिसार तशक्कुर और दोस्तारम उम्मीद मनम कि वीडियो कैसा दो पार्ट मायर बिंदजुम दिगा शुमर यकीनन खुश माया जाकिर साहब रा दयात शुमम दवाशा और बिसार तशक्कुर बिसार मेहरबानी शुमो खुदाफिज जाकिर साहब दिगा कदम कोना प्लेरा कैसा अगर एगो अजियात शुमो रफ्ता बाशा ला कोना प्लेरा दिगा दयात में कि मैं अब्दुल अली अब्दुल गोलकीपर मौजूद खो गोलकीपर खो एक साल खद वो 85 बुत ख्याल में आना 84 सकर रफ्त खो मैच बाजी कदी खो वजम एक गोल कद बले मो तकरीबन प्लेराय के बिटी बुत खो खो आन मजन अब्दुल्ला इमबार रफ्त माशाल्लाह इंजी खूब नौकरी दश खो बजाली स्वीडन है दिगा स्विट्जरलैंड आन बिचारी प्लेयर है सार खूब प्लेयर बुत बोला वक्त बुत तेज रफ्त दिगा वो खूब गोलकीपर बुद या मित्र ना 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 हो अना जरा कलब की खूब गोलकीपर बाजी रेगुलर प्लेयर बुद हन ना ना लागर खुश्क बुद ना उस जमान कैसा ना ना माशाल्लाह फिट बुदिगा आदमी कोई बुदिगा भाई कोई बुदा ना बिसार एक्टिव बिसार मालूमात दरन ना माशाल्लाह और खूब प्रोग्राम माशाल्लाह प्रोग्राम है जिंदा है भाई तबाल वो याद होना तमाम कोना हम कोना आदमार कोना प्लेरार में लगाई गई ना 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 मैं खुद में प्रोग्राम अजूर कैसा बिसार द शौक से लूं कुर्बान बिसार अडवाल मुझ शौकत अरबाब खुदा बिया मुर्शिद ऑस्ट्रेलिया तुम दिगा शौकत अरबाब बेचारा दुनिया राफ्त बोल वाला ही दिगा सही एगो मैसेज अगर मैं दिन थ्रू चैनल अजमो बराए अब्दुल अली अब्दुल साहब कैसा कि बिसार कदरदान ही आजरे कौन हस्ता उगना यार अब्दुल अली अब्दुल दिगा भाई दिल मस्त मो दूर است ما दिल मस्त दिल است दिल दूर नहीं है دوار گئی دو منم خو ना गई खसी गो गई चुजामुनी दिगा सही आन प्लेरा 1000 कलम अंदर भाई सही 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 बिसार मेहरबानी सर बिसार मेहरबानी 1964 तय्यूब बाबा कदम अली साहब दिलोना चुजा फातिमा जिन्ना चुजा सब एक तमाम 1964 66 1000 कलम की लिरा बाजी का 1945 जनरल मुसा साहब दिगा इन्हों क़ायद आज़म चैलेंज का 1946 दिल्ली की 1000 कलम बुर्दा कलकत्ता में और नम चीज़ 1000 कलम बाबू कासुम मैनेजर मान हो दिगा इन्हें प्लेयर आए कम बाजी ये मो फ्लड लाइट मो दे अज़ल खान अवल दफ़ कदम दी हो दे अज़ल खान नज़ारा हो दिगा ये फाइनल शमो बुर्दा दी हो इकलाल की बुत कली जनरल मुस्ताई माली ये शुमो से हो मुझे मार शुमो शक्ल चेंज शुदा बिसार दिगा 85 को दिगा 85 को आज तो वेने जाकिर साहब बस भाई निशो विदिन का जनरल मुसा साहब कैसा ना एने जाकिर साहब तो बस 85 में वर्ल्ड फाइनल अब दिगा लाहौर हो एनी मस्त आनी शुमो से आन बजेनी एनी फोटो आई दिगे ना जिन की मो शुरू से ना आनन या ना तो आन इनी 1000 कलब 1000 कलब
هزاره کلا بسیار نامی گرامی پلیرا که استعمال شده پیدا کرده فوتی چی دای ما دلاور سیلیسس که است پاس کردیم 4 نفر میلیون پاس باقی بدی پرایزای دی ای بچه کپتن است خب این فایل هم یک سال بازی کردی ای عقیلان اخیر خب کیتارم است خب عقیل خب بس یعنی اینترنشنال دیگه نی فوتبال خب دیگه نی کپای اینی کپرا وینر ترافی است سردار یار محمد خان بڑیچ ریلوی چیزا کویتا این تازه پارسال بودی خب 2024 نصیبی بود خود این نصیبی بود باقی کارو بعد در گودام زیاد است اون رشته وقتی چیزا این در مظفرگڑ بودی خو این در مظفرگڑ آل پاکستان خان ناصر این فوتو باشه این از ما یاد این شماست هیرو بودی شما یار ما خرمودیم ما هیرو بودم لیکن شما خو یار از ما که بعد هیرو شما بودید پاکستان ما بسیار در خوشفهمی مبتلا بودیم از این پیش خب کوچ مال کیپتن احمد صاحب بس تمام ابتدایی نزدیک اور این بچه نو ان شاء الله آینده اشتاری دار کلا بین ان شاء الله خب بسیار زبردست ان شاء الله محسن نام چیه ان شاء الله بس مو دعاگو هستی برای محسن ولی پلیرای